बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बिलाखिर चेहरों से नकाब उतर गए हैं और असल हकीकत खुलकर सामने आ गई है। नाज़रीन, अमरीका की खुफिया एजेंसियों ने टीटीपी जो कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान नामी दहशतगर्द तंजीम इस वक्त पाकिस्तान के ऊपर हमलावर है, उसको मुस्तकबिल में अमरीका के लिए खतरा करार दिया। जबकि इसके बाद नाज़रीन अफगान तालिबान की जानिब से और उसके बाद टीटीपी की जानिब से एक बयान जारी किया गया है। अमरीका को सफाइयां दी गई हैं। इसके बाद नाज़रीन कोई किसी किस्म की कसर नहीं रह जाती कि आखिर इनके घनौने मकासद सिर्फ पाकिस्तान के खिलाफ हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, आपको पता है कि इस वक्त जो टीटीपी दहशतगर्द तंजीम है वो मुसलसल पाकिस्तान के ऊपर हमलावर है। बीएलए, बीएलएफ, ये तमाम तर दहशतगर्द तंजीमें बैक वक्त पाकिस्तान के ऊपर मगरबी बॉर्डर से जो पाकिस्तान और अफगानिस्तान का बॉर्डर है वहां से पाकिस्तान के ऊपर हमलावर है। अब नाज़रीन, जो अमेरिका है आपको पता है कि पहले भी वो कह चुके हैं कि यहाँ पे जो हमें दाइश से खतरात हैं, लेकिन पहली मरतबा नाज़रीन दाइश की बजाय या अलकायदा की बजाय अमेरिका की 18 खुफिया एजेंसियों ने एक रिपोर्ट पेश की है और उन्होंने कहा है कि जो टीटीपी दहशतगर्द तंजीम है ये अमेरिका के लिए एक बहुत बड़ा खतरा है। उसकी वजह नाज़रीन हालिया दिनों में टीटीपी के एक ये जो इसका दहशतगर्द है उसने जर्मनी में बड़ी धमकी दी है। उसने कहा जी कि हम जर्मनी के अंदर गोरों का कत्लेआम करेंगे। तो इसके बाद नाज़रीन खतरे की घंटियां बजी हैं यूरोप के लिए भी और उसके बाद नाज़रीन अमेरिका की जो खुफिया एजेंसी है उन्होंने भी रिपोर्ट डोनाल्ड ट्रंप को पेश कर दी है। जिसके बाद नाज़रीन जैसे ये रिपोर्ट जारी की गई है तो अमेरिका की जानिब से कहा गया जी कि इनके खिलाफ अब कार्रवाई करनी नागुज़ीर हो चुकी है। अमेरिका ने इधर जवाब दिया तो नाज़रीन साथ ही जो टीटीपी की जानिब से एक बयान जारी किया गया है जिसमें उन्होंने कहा है कि अमेरिका बेफिक्र हो जाए, अमेरिका समेत किसी भी मगरबी मुल्क को हमसे कोई खतरा नहीं है। अब आप जरा अंदाजा लगाइए, उसने कहा जी कि किसी भी काफिर मुल्क को हमसे कोई खतरा नहीं, हमें सिर्फ आपको हमसे कोई खतरा नहीं, हमारा सिर्फ जो मामला है वो पाकिस्तान के खिलाफ, यानी जो इस्लाम का किला बना हुआ है पाकिस्तान, जो एक मजबूत किला है उसको तोड़ने के लिए, उसको कमजोर करने के लिए ये ख्वारिज पाकिस्तान के खिलाफ ही जंग लड़ रहे हैं। सिर्फ पाकिस्तान के मासूम और जो मजलूम लोग हैं उनको कत्ल करना ही इनका नस्बुल-ऐन है, मुसलमानों का कत्ल करना इनका मकसद है, ना कि ये किसी कुफार के खिलाफ कोई जंग लड़ेंगे या कोई जिहाद करेंगे। जिहाद के नाम पर जो इस वक्त ड्रामेबाजी चल रही है इसमें अब नाज़रीन गारंटियां पाकिस्तान को तो गारंटी नहीं दे सकता, यानी पाकिस्तान इसे बार बार कह रहा है अफगान तालिबान को कि पाकिस्तान के अंदर वहां से दरअंदाजी करवाई जा रही है तो टीटीपी के जो ख्वारिज हैं इनको रोका जाए। लेकिन ये अफगान तालिबान है वो कहते हैं जी ये आपका अंदरूनी मामला है, कभी कहते हैं जी दहशतगर्दी तो होती वहां से है, हमारे अंदर तो है ही कुछ नहीं ऐसा। लेकिन अब जो है अमेरिका को यकीन दहानियां करवाई जा रही हैं कि परेशान हो, इनको हम कंट्रोल कर लेंगे। मतलब इसका ये है कि इनका स्विच उनके पास जरूर है, यानी कंट्रोल ये कर सकते हैं, लेकिन करते इसलिए नहीं है क्योंकि ये शामिल हैं पाकिस्तान के खिलाफ ये घनौना प्रोपेगेंडा और घनौने मिशन में कि पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करना है, पाकिस्तान को कमजोर करना है। अब किसी किस्म के जो इन टीडीपी के जो खारिज है इनके खिलाफ जो इनके लिए दिल में हमदर्दी रखता है या फिर बीएलए बीएलएफ के लिए जो रखता है, उनको अब जान लेना चाहिए कि इनका असल चेहरा क्या है। ये कोई महरूमियों की जंग या फिर इस तरह के मामलात नहीं है, बल्कि ये पे रोल पे बिके हुए, भारतीय पे रोल पे पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा करने वाले, पाकिस्तान के खिलाफ जंग लड़ने वाले ये वो वलदुल हराम है जो इस वक्त पाकिस्तान के ऊपर हमलावर है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि कल अख्तर महगल ने तो खुलकर इंटरव्यू में कह दिया कि मैं बीएलए की मजम्मत छोड़ दें, मैं तो उनके लिए दुआ करता हूं। ये है पाकिस्तान की असम्बलियों में बैठे हुए और एक अहम तरीन सूबे का साबिक वजीर आला, कहता है मैं तो कभी भी उनके लिए खिलाफ मैंने कुछ नहीं किया। तो इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि इन बीएलए और बीएलएफ को मजबूत करने वाले हुकूमत पाकिस्तान से जो महरूमियों का शिकार बलूच अवाम है उनका पैसा लेके तो बीएलए और बीएलएफ के दहशत गर्दों को मजबूत करने वाले यही वो लीडर्स हैं और यही वो नमक हराम है जो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर रहते हुए पाकिस्तान के खिलाफ साजिशें कर रहे हैं। और वाज़ेह तौर पे उसने कहा कि हमारा
جو ہے وہ ہم ان کے خلاف نہ تو کوئی مذمت کریں گے بلکہ ہم ان کے لیے دعا کریں گے جو پہلے بھی ہم کرتے ہیں۔ تو اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اب یہ کھل کے خوارج سامنے آ چکے ہیں۔ اس نے یہ تک کہا کہ مہرنگ اور سمیدین بلوچ جو ہیں یہ ساری کی ساری ہماری بہنیں، اور انہوں نے چوڑیاں اتار کر ہتھیار پکڑ لیے ہیں اور اس مشن میں ہم ان کے ساتھ ہیں۔ یعنی اب ان کے گھنونے اور گندے چہرے بے نقاب ہو چکے ہیں۔ کوئی کسی قسم کی رعایت اب پاکستان کو نہیں کرنی چاہیے ان کے خلاف۔ یہی کمزوریاں جو ہیں 1971 میں دکھائی گئی تھیں، اور سیاسی جو اثر و رسوخ ہے، آپ نے دیکھا کہ جب ایوب خان نے شیخ مجیب الرحمان کو پکڑ لیا تھا اور ان کے خلاف جو اس اگرتلا سازش کے اندر شامل کچھ آرمی آفیسرز بھی تھے ان کو جیل میں بند کر دیا، تو پولیٹیکل لیڈرشپ ساری اکٹھی ہو گئی اور اکٹھی ہو کر انہوں نے کہا جی کہ اس کو نکالا جائے، اور اس کو ایک جو گول میز کانفرنس ہوئی تھی، اس گول میز کانفرنس کے اندر ایک جو ہے وہ سیاسی رہنما کے، یعنی جو پاکستان کو توڑنے کی سازش کر رہا تھا، اس کو ایک سیاسی مندوب کے طور پہ وہاں پہ بٹھایا گیا، اور یہی وہ اس وقت کی کمزوری تھی جس نے ان دہشت گردوں اور ان کے سہولت کاروں کو شہ دی، اور اس کا نتیجہ آپ دیکھیے کہ اس وقت جو ذوالفقار علی بھٹو تھے یہ فیصل آباد جیل سے اس کو لے کر گئے تھے شیخ مجیب الرحمان کو، اور اب جو ہے اس کی اپنی قوم اس پہ تھو تھو کر رہی ہے کہ یہ سب سے گندا انسان تھا جس نے ایک بہت بڑی سازش کی تھی بھارت کے ساتھ مل کر، اور ابھی اس کی بیٹی جو ہے وہ اعلیٰ کار بنی ہوئی تھی۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ قومیں جو ہے نا وہ ان کو بعد میں چیزوں کو سمجھ لگتی ہے۔ اب یہ ہم پہلے غلطی کر چکے ہیں، اب دوبارہ غلطی کو نہ دہرایا جائے، چاہے وہ کوئی بھی لیڈر ہے جو پاکستان کے خلاف بکواس کر رہا ہے، اسمبلیوں میں بیٹھے ہوئے ان کو جوتے مارے اور پکڑ کے ان کو جیلوں میں بند کرے۔ اب چھوڑنے چھڑانے کا یہ سلسلہ چھوڑ دیں کہ اس کو جو فلانے ادارے نے چھوڑ دیا، فلانے ادارے نے چھوڑ دیا، جو غدار ہے ملک کے ان کو پکڑ کے ٹھوکیں، اور ایسا ٹھوکیں کہ پھر دوسروں کو عبرت حاصل ہو کہ وہ اس طرح کی جرت نہ کریں۔ اب ٹی ٹی پی کے دہشت گرد وہ واضح طور پہ کہہ رہے ہیں جی کہ ہماری تو جنگ ہی پاکستان کے خلاف ہے، ہمارا کوئی جہاد نہیں ہے، ہم صرف پاکستان کے خلاف جو ہے وہ جنگ لڑ رہے ہیں، اور ہم آپ کو بار بار بتا رہے ہیں کہ بھارت ان کی فنڈنگ کر رہا ہے، بھارت ان کو سپورٹ کر رہا ہے۔ افغانستان میں ٹی ٹی پی کی جو لیڈرشپ ہے مکمل طور پہ وہ ان کے ساتھ کانٹیکٹ میں ہے، مکمل طور پہ ان کو وہ سپورٹ کر رہی ہے۔ اب دیکھیں امریکہ کو یہ یقین دہانی کروا سکتے ہیں کہ آپ بے فکر رہیں کہ آپ کے لیے یہ کوئی خطرہ نہیں ہے، یہ ٹی ٹی پی کے دہشت گرد ہیں، تو پاکستان کو یہ گارنٹی نہیں دے سکتے، نہ پاکستان کے ساتھ انہوں نے کبھی اس طرح کی بات کی ہے۔ یہ کہتے ہیں جی کہ وہ تو ہمارے مہمان ہیں، ہم ان کے خلاف کارروائی نہیں کر سکتے، اور امریکہ کو یقین دہانی کروا رہے ہیں جی کہ آپ کے خلاف انہوں نے کی کارروائی تو ہم ان کے خلاف کارروائی کریں گے۔ تو اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ٹی ٹی پی اور اس کے بعد افغان طالبان وہ ایک ہی سکے کے دو رخ ہے، صرف اپنا چہرہ جو ہے وہ چھپانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ لیکن ناظرین اب جتنی مرضی آپ یہ سازشیں کھیل رہے ہیں، یا وہ اختر مینگل ہو یا دیگر یہ جو بلوچستان کی تحریک جو اس وقت چل رہی ہے دہشت گردوں کی، اس کو سپورٹ کرنے والے کوئی بھی ہوں، تو یاد رکھیں بلوچستان پاکستان تک کا حصہ تھا، رہے گا، اور ہمیشہ جو ہے وہ رہے گا۔ یہ خوارج ہمیشہ کبھی نہ کبھی سر اٹھاتے رہتے ہیں، لیکن یہ نشان عبرت بنتے ہیں، ان کی نسلیں نشان عبرت بنتی ہیں، اور اب ٹی ٹی پی جو ہے یہ بھی انشاءاللہ خاتمے کی جانب بڑھ رہی ہے، اور افواج پاکستان اور پاکستانی عوام ان کے چہروں کو پہچان چکی ہے، یہاں تک کہ ناظرین ان کے اپنے گھر والے ان پہ تھوک رہے ہیں کہ یہ مر جائیں تو ان کی لاشیں بھی ہمارے حوالے نہ کی جائیں، ان کو کتوں کو ڈال دیا جائے۔ اتنی نفرت اس وقت دہشت گردوں سے پاکستانی عوام کر رہی ہے، اور یہاں تک کہ ان کے گھر والے اتنی نفرت کر رہے ہیں کہ وہ جرگوں کے اندر اعلان کریں کہ ہمارا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، اور مر جائے تو اس کی لاش ہمارے پاس نہ لائی جائے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔